अस्सलाम वालेकुम। ए नवा भी मार्केट च आ गया जी। अजीज़ान गिरामी, बाज लोगों को मुंह की बवासीर होती है। आप सबको अपनी अपनी वो चीजें इख्तलाफात भूल गए, कोई गम ही इतना बड़ा आया ना, और उसमें कुछ ना कुछ रिश्ता रहता है। जब तक वो कोई गंद बाहर ना निकालें। बड़ा ही बुरा वक्त आया जी। बरेलवियां होते हैं, यकीन करो, सारे फिर क्या होते हैं, इन्होंने सोचा ही नहीं सी कि हमें भी कोई चैलेंज करेगा या कोई फितना अंगेज बात ना करें तो उनकी इस मर्ज को आराम नहीं पहुंचता। मौका कोई जाने नहीं देते ये लोग काटने का, जब मौका मिलेगा ये काटेंगे आप। इन्हीं लोगों में से एक है जिसे मिर्जा जूनियर के नाम से दुनिया जानती और पहचानती है, जेलम से उसका ताल्लुक है। चाहते ना चाहते वे मेरा जिक्र हो गया। बाबा तैयार हो जाओ, बाबाओं के बाबा आ रहे हैं। आइए उसकी गुफ्तगू सुनते हैं। वो लोग जो मेरी गिरफ्तारी के ऊपर खुशियां मना रहे थे, उन्होंने सोचा भी नहीं था कि 103 दिन के बाद इंजीनियर साहब अपनी कुर्सी पे बैठे होंगे और हम बुजुर्ग बाबों के मानने वाले अंदर होंगे हमेशा के लिए। आपने सुना कि ये क्या कह रहा है और इस तरह की गुफ्तगू करने की आखिर इससे क्या क्यों जरूरत पेश आई? अच्छा बताते हैं तुझे। तुम्हारे बाबों ने गद्दारी की, सवारियां सवार की मक्के और मदीने की आवाजें लगाकर, और फेंकी कहां? देवबंद में, बरेली में, अजमेर में, बगदाद में। अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर चंदे बटोरे, जायदादें बनाई और दीन सिखाया अपने बुजुर्गों का। तो तुम्हारी सजा यही थी कि तुम पर इतनी बड़ी बला छोड़ी जाती। कोई नहीं, तेरे बाबे थे, शाही कोई नहीं। कहना जी है पहले अल्लाह पढ़ लिया करो, मेरे नबी से आई कोई नहीं, अगला हिस्सा ना पढ़ो। अल्लाह के बंदे हो, अगर मैं अल्लाह की सुन्नत अमल करा तो मनू, अगले वाला हिस्सा पहले पढ़ना चाहिए। कलमे में तो पहले नफी आती है, ला इलाह फिर इल्लल्लाह। तेरे बाबे थे, शाही कोई नहीं, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं। हाँ, ये तो इस तरीके से मुझे रज्ज पढ़ना चाहिए। ये मैदान जंग का रज्ज है, रज्ज इसी तरह पढ़ा जाता है। बुखारी मुस्लिम में आता है, नबी इस्लाम ने रज्ज पढ़ा है ना गज़वा हुनैन के मौका पर। अनन नबी ला कज़िब अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब, मैं नबी हूं इसमें कोई शक नहीं, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूं इसमें कोई शक नहीं। तो हमारी ये दावत का रज्ज है, रज्ज इसी तरीके से पढ़ा जाता है। ये डोंकी राजा फिल्म यहां पे खत्म नहीं हुई, इसलिए कि जैसा मैंने कहा कि बाज लोगों को फितना परवरी की आदत होती है। और वो कह रहे हैं जी इंसानी तारीख में इतना बड़ा कोई फितना नहीं आया जितना बड़ा फितना इंजीनियर है। बिल्कुल ठीक है, ये अरबी वाला फितना है, आजमाइश। इस शख्स को आप कुछ भी कहें और आप इसके कितने ही फॉलोअर्स क्यों ना हो, लेकिन एक बात को तारीख हमेशा याद रखेगी कि ये इंतहाई बदतमीज, बदतहजीब और फितना परवर शख्स है। इस नाम से तारीख हमेशा याद रखेगी। सारा इंजीनियर का वो फैलाया हुआ फितना है। लोग उलमा से, असलाफ से मुतनफर हो रहे हैं। हम आयत पढ़े, ये बाबों के शेर सुनाए। हम अहदीस पढ़े, ये बुजुर्गों के अकवाल सुनाए। कि कोई अच्छी बात भी करनी हो तो साथ साथ कुछ ना कुछ उल्टी सीधी बात जरूर करता है, ताकि इससे फेम हासिल हो, ताकि इसकी शोहरत हो, ताकि इसकी ऑडियंस बढ़े, ताकि कहीं ना कहीं उम्मत मुस्लिमा में खलल अंदाजी करके और पब्लिक पीस एंड ट्रैंक्विलिटी, माशरे के अमन आमा को ये बर्बाद करने की में अपना हिस्सा डाले। यार छड़ दो भाई, कहानी लग रहा आगे चलो। ये ऐसा बदबख्त शख्स है कि इसे ये बात जरूर ऐसी कुछ ना कुछ करता है। अब देखिए, ये कहता है कि तो बाबे ते शाही कोई नहीं, बाबे ते शाही कोई नहीं, मर गए दब्बो इन्होंने जाग। भाई माय डियर, ये बताइए कि बाबा से क्या मुराद है, वो आप डिफाइन कीजिए कि आप लफ्ज बाबा किसको कहते हैं। रुको जरा, हम ही बता देते हैं। लेकिन आगे कहानी शुरू होने लगी है। बेटे बाप को बाबा कहते हैं, मेरे बच्चे मुझे बाबा कहते हैं। हम अपने दादा अबू को बाबा जी नूर मोहम्मद बाबा कहेगा तो मनांगे, किसी और के कहने तो नहीं मनांगे। मेरे दादा थे, हम उनको कहा करते थे, और आज भी लोग मेरी सफेददारी की वजह से मुझे भी लोग फोन पे कहते हैं बाबा जी। अच्छा, तो आपके बाबा से क्या मुराद है? बाबा डिफाइन कर दें, आप लफ्ज बाबा किसको कहते हैं और किस बाबा पे आप तनकीद करते हैं। लो जी, नहीं मंजी ठोकन लगी जे। आप भी अपने बाप को बाबा कहते होंगे, तो दादा को बाबा कहते होंगे, तो आपका वो बाबा क्या शय हुआ फिर? तो इसको डिफाइन कीजिए कि आप कहना क्या चाहते हैं। ओ, मैं तेरी फरमाइश पूरी करने लगा, इंशाल्लाह रखने लगा, शायद इधर तू जवाब देना है। टाइम क़यामत तक क्या जुर्रत करो। ये कहते हैं कि ये बाबों को नहीं मानता। भाई हम मानते हैं, हम तो ये भी मानते हैं कि बाबे हमारी शफाअत करेंगे, लेकिन तुम्हारे गद्दार बाबे नहीं। चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, जिन्होंने अपनी बातें करवाई, अपने नामों के कलमे पढ़ाए, रसूलुल्लाह की शान में गुस्ताखियां की, कुरान और सुन्नत के खिलाफ तालीमात दी, वो तो बाबे शाही कोई नहीं। हाँ, नबी के जैसा है ही कोई नहीं, बाबे तो शाही कोई नहीं। और जो बाबे रसूलुल्लाह के वफादार है, देखें हमने उनको एहतराम से यहां रखा हुआ है। उनकी किताबों को आज 1200 साल बाद भी हम रिस्पेक्ट दे रहे हैं, क्योंकि इन्होंने अपने नबी के साथ गद्दारी नहीं की। इन्होंने कुरान और सुन्नत की तालीमात हम तक पहुंचाई हैं। तो हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं। जो किताबों के गद्दार हैं, उन बाबों को हम नहीं मानते। और दूसरी बात यह कि मेरी 103 दिन बाद जमानत हो गई और आप हमेशा के अंदर चले गए। उन्होंने सोचा भी नहीं था
کہ 103 دن کے بعد انجینئر صاحب اپنی کرسی پہ بیٹھے ہوں گے اور ہم بزرگ بابوں کے ماننے والے اندر ہوں گے ہمیشہ کے لیے. میرے نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شہی کوئی نہیں. واٹس اے نان سینس, بیوقوفوں والی بات ہے. ضمانت ہونا کوئی جرم سے بریت کی دلیل تو نہیں ہوتی. ضمانت ہوتی ہی کسی جرم میں. یہ پھنس گیا سی ہے. تمہاری ضمانت ہوئی کس کا مطلب ہے تم نے کوئی جرم کیا ہوگا, اور جس طرح اگر اور لوگ اندر ہیں تو ان کی بھی ضمانتیں ہو جائیں گی, رونا شروع ہو گئی ہیں. توبہ کرو. اور وہ تو ایک پالیسی کے تحت ظلم و ستم کے ساتھ اندر ہیں, ان پر تو کوئی ایسا ایلیگیشن ہے ہی نہیں جو تم پر تھا. جھوٹ بولو اور بولو تاکہ ذلیل ہو. تم نے جو حرکت کی تھی وہ تو ناقابل معافی ہے. تم نے تو پوری امت مسلمہ کا دل دکھایا تھا. کل تک جو مجھے قادیانی کہتے تھے, یہود و نصارہ کا ایجنٹ کہتے تھے, اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ کہتے تھے, آج وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں نہیں جناب زیادتی ہوئی ہے, ریاست نے زیادتی کی ہے اور 295C لگی. اچھا لوگ کہتے ہیں جناب یہ ساری ڈرامہ بازی ہو رہی ہے. اللہ نہ کرے کسی پہ 295C لگے. بھائی کوئی دنیا کا جج بیل نہیں لیتا اس کی. سپریم کورٹ سے پہلے بیل نہیں ہوتی ہے. پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بیل ہے جو ٹرائل سے پہلے ہو گئی ہے. 103 دن کے اندر بندہ باہر آ گیا, ورنہ 3-4 سال تک تو بندہ باہر ہی نہیں آتا. ہاں جی, میرے ساتھ وہاں اڈیالہ کے اندر 8.5 سال 12 سال 13 سال لوگ اندر ہیں جعلی مقدمات میں. ہاں جعلی مقدمات کے اندر, کچھ ٹھیک بھی ہوں گے, کچھ جعلی مقدمات میں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف نوازی ہوئی ہے. 295C تو وہ دفعہ ہے کہ اگر آپ ایک درخت پہ لگا دیں وہ بھی خشک ہو جائے. 295C لکھ کے نا اس کے گلے میں کوئی چیز لٹکا دیں تو خشک ہو جائے. یہ مذاق تھا. مذاق ہوتا کہ اگر یہ صرف مجھے نظر بند کرتے اور 3 مہینے بعد باہر نکال لیتے. 295C کے بعد تو ہاتھ پاؤں بھول گئے. وہ لوگ جو اس وقت بڑی تسلیاں دیتے تھے, ہماری ریاست کے لوگ, ہمارے ٹیم ممبرس کو, فیملی ممبرس کو, جب معاملہ جو ہے وہ عدالتوں تک پہنچا انہوں نے کہا کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, اب ہائی کورٹ کو تو ہم انفلوئنس نہیں کر سکتے. اور پھر ہائی کورٹ میں بھی اگر صداقت علی خان جیسا بندہ بیٹھا ہو, وہ تو کسی کو خاطر میں نہیں لانے والا بندہ, نیکسٹ چیف جسٹس بننے والے لاہور ہائی کورٹ کے, وہ انتہائی اپ رائٹ جج ہے. ان کا مکتبہ فکر میرے ساتھ میچ نہیں کرتا, لیکن پھر بھی اپ رائٹ بندہ ہے. اس کو کسی نے انفلوئنس کر کے میری بیل دلوانی تھی, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. ان کو میں وہ حدیث بھی یاد کرواؤں گا جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں موجود ہے, کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جس شخص نے کسی مسلمان کو کہا اے کافر یا اے فاسق اور وہ نہیں تھا, تو وہ کفر اور فسق اس کی طرف لوٹ جائے گا. اب یہ جو نظر آتی کونسل اور ان کے چند ایک جو ماننے والے ہیں, ان کو میں مشورہ دوں گا کہ تجدید ایمان کریں کہ ایک مسلمان کے اوپر آپ نے فتویٰ لگایا, اور اندازہ کریں میرے بگز میں اتنا آگے گئے کہ یہ لوگ جا کے نان مسلمز کے ساتھ کھڑے ہو گئے. ان میں غیرت ہے. پورے پاکستان میں کرسچن کمیونٹیز میں سے کسی ایک نے بھی میرے خلاف FIR نہیں کٹوائی. الٹا جیل میں مجھے کئی ایک بشپس ملے, انہوں نے کہا سر آپ نے جو عقیدہ بیان کیا وہ ہمارا عقیدہ ہے, لیکن ہم اس کو اس طرح اعلانیہ بیان نہیں کر سکتے, اور آپ کا رائٹ ہے کہ آپ جو ہمارے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں وہ رکھیں. اور پھر آپ کو حیرانگی ہوگی کہ انہوں نے کہا کہ آپ دیکھیں آپ نے خدا کو انسان بنا دیا, اس سے بڑی کوئی گستاخی ہو سکتی ہے؟ ہم جیسس کرائسٹ کو خدا مانتے ہیں, یعنی کرسچنز کہتے ہیں, اور آپ کہتے ہیں کہ وہ روٹی کھانے کے محتاج تھے. سورۃ المائدہ میں لکھا ہے. آپ خدا کو روٹی کا محتاج بتا رہے ہیں, اتنے بڑے آپ گستاخ ہیں, تو ہم نے بھی تو آپ کو برداشت کیا ہونا. ہاں سمجھ لگی؟ تو کہہ رہے ہیں آپ بھی میں برداشت کریں, اور میرا بھی پوائنٹ آف ویو ہے کہ کوئی ایگزسٹ کرنا ہے دنیا سے, نان مسلمز کو ختم تو نہیں کرنا. جب کبھی نان مسلمز پہ, خصوصاً کرسچنز کے اوپر, ہندوؤں کے اوپر, ایون قادیانیوں کے اوپر برا وقت آتا ہے پرسیکیوشن کے پوائنٹ آف ویو سے, میں ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں. عقیدے کا اختلاف اپنی جگہ رہے گا, پرسیکیوشن کی اجازت نہیں. یہ پاکستان ایک ڈیموکریٹک کنٹری ہے. جمعے والے دن آپ دیکھیں گے قادیانیوں کی عبادت گاہوں کے باہر بھی پولیس کی سیکورٹی ہوتی ہے. آج اتوار کا دن ہے, جتنے چرچز ہیں جیلم کے آپ کو پولیس کی سیکورٹی نظر آئے گی. ہماری اکیڈمی کے باہر بھی آپ کو اتنی بڑی سیکورٹی نظر آ رہی ہے, اس لیے کہ یہ ڈیموکریٹک کنٹری ہے, ادھر سب کو رہنے کا حق ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک مکتبہ فکر کہ ہماری بدماشی چلے گی. تمہاری بدماشی تو دیکھ لی ہے نا. یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے ریاست کو آگے لگایا ہوا تھا, اور ریاست کے گناہوں کی سزا تھے یہ لوگ. آج ریاست کو وہ سزا خود بھگتنی پڑی. الٹیمیٹلی یہ لوگ اپنے انجام کو پہنچے. ہم تو شروع سے ان کو سمجھا رہے تھے کہ بھائی ان لوگوں کا کچھ کرو, لیکن آپ دیکھیں جب معاملہ اتنا بگڑتا ہے پھر اس کو سنبھالنے کے لیے کتنی ایفرٹ پٹ کرنی پڑتی ہے. تو یہ لوگ سمجھتے تھے یہ ملک ہمارا ہے اور کسی کو جینے کا حق ہی نہیں ہے.